चेयरमैन पीटीआई का बाहर आना मुश्किल। नैब रावलपिंडी ने 190 मिलियन पाउंड केस में गिरफ्तारी डाल दी। नैब टीम की अडयाला जेल में तफ्तीश। आज इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने चेयरमैन पीटीआई के वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे। अदालत ने वारंट गिरफ्तारी की तामील के लिए सुपरिटेंडेंट जेल को हिदायत जारी की थी। चेयरमैन पीटीआई पहले ही साइफर केस में अडयाला जेल में कैद हैं। सिक्योरिटी खदशात के बायस उनका ट्रायल जेल में ही हो रहा है। बुशरा बीबी से 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल की तफ्तीश। नैब रावलपिंडी ने 10 सवालों के जवाब मांग लिए। आपकी तालीमी काबिलियत क्या है? क्या पढ़ाती भी हैं? क्या आपने दरसे निजामी का कोर्स कर रखा है? अलकादर यूनिवर्सिटी क्यों बनाई? जगह का इंतखाब किसने किया था? अलकादर यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के पैसे लिए बतौर ट्रस्टी अलकादर यूनिवर्सिटी आप करती क्या हैं? फरहत शहजादी को कैसे जानती हैं? क्या उनके माली मामलात के बारे में मुतमईन हैं? केस में बुशरा बीबी 15 नवंबर तक जमानत पर है। परवेज इलाही और मुनीस इलाही के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग तहकीकात में पेशरफ्त। बाप बेटे के तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए। मुनीस इलाही और उनकी फैमिली के 100 से ज्यादा अकाउंट्स फ्रीज किए गए। मुनीस इलाही तहकीकात से बचने के लिए मुल्क से फरार है। FIA का अदालत से इश्तिहारी करवाने का फैसला। रेड नोटिस जारी होने पर मुनीस इलाही को बजरिया इंटरपोल गिरफ्तार किया जाएगा। परवेज इलाही को लाहौर हाई कोर्ट से भी रिलीफ न मिला। एंटी करप्शन कोर्ट का परवेज इलाही की जमानत वापस लेने का फैसला दुरुस्त करार। सेनेट ने फौजी अदालतों से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के खिलाफ करारदाद मंजूर कर ली। दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां फौजी अदालतों में होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग पार्लियामेंट की कानून साजी के खिलाफ है। मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ फैसले से दहशतगर्दी को फरोग मिलेगा। किसने कहा था कि आप जाके काबुल में तालिबान हुकूमत के आने के बाद उनको एंगेज करें? क्यों? किसने कहा था कि आप हार्डन्ड क्रिमिनल्स जो कि पाकिस्तान की जेलों में बंद थे, जिन्होंने दर्जनों दहशतगर्दी के वाकयात किए थे, उनको छुड़वाएं? क्यों? क्या ये कौम पूछेगी उन लोगों से? वो कौन था जो मुल्क की तकदीर से खेलता रहा? किसने जेलों में बंद दहशतगर्दों को छोड़ने का कहा? किसने कहा था काबुल जाकर तालिबान हुकूमत को इंगेज किया जाए? चंद अफराद को घिनौनी साजिश की किसने इजाजत दी? सेनेटर इसहाक डार ने बड़े सवाल उठा दिए। कहा मुल्क जंगल के कानून के तहत नहीं चल सकता। दहशतगर्दों को छोड़ने वालों से माफी मंगवाएं। मगर मुझे नजर आ रहा है कि फरवरी में काफी जमातों के लिए पाकिस्तान के अवाम सरप्राइज देंगे। पाकिस्तान के अवाम किसी साजिश को कबूल नहीं करेंगे। हमारे दोस्त तरीके इंसाफ को नकल करके इलेक्शंस लड़ सकते हैं। पाकिस्तान के अवाम ने 5 साल सिलेक्टेड राज अब भुगता है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने बलबूतों पे इलेक्शन लड़ रहे हैं। अवाम कोई साजिश या सिलेक्टेड राज नहीं मानेंगे। पाकिस्तान महंगाई लीग को अवाम जवाब देंगे। इंतखाबात में कई सियासी जमातों को सरप्राइज मिलेगा। बिलावल भुट्टो का जालों से धुआंधार खिताब। बोले हमारे दोस्त पीटीआई की नकल करके इलेक्शन लड़ रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने पीटीआई को तहरीके इंतशार का नाम दे दिया। थर जलसे में आतिशबाजी से आसमान जगमगा उठा। सियासी राब्तों में तेजी। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान को टेलीफोन। मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। बाहमी इत्तफाक से मुल्की मसाइल हल करने के अज़्म का अदा किया गया। नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान में जल्द मुलाकात पर इत्तफाक। पंजाब में स्मॉग की लहर। लाहौर हाईकोर्ट ने तमाम स्कूल कॉलेज हफ्ते को बंद रखने की तजवीज़ दे दी। दफातर में 2 रोज वर्क फ्रॉम होम की हिदायत। फसलों की वाकया जलाने वाले अजला के DCs को हटाने का हुक्म भी दे दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए। लाहौर में 5 मिनट के लिए ट्रैफिक बंद हो तो निज़ाम दरहम बरहम हो जाता है। स्मॉग के नतायज पूरी सर्दियां हम भुगतेंगे।
پاکستان اور IMF کے پالیسی سطح کے مذاکرات۔ پاکستان پہلے جائزے کی تمام اہم شرائط پوری کر چکا۔ مذاکرات میں سٹاف لیول اگریمنٹ فائنل کیا جائے گا۔ پالیسی سطح مذاکرات 15 نومبر تک جاری رہیں گے۔ جائزے کی کامیابی پر پاکستان کو $70 کروڑ کی دوسری قسط ملے گی۔ اسٹاک ایکسچینج میں آج بھی زبردست تیزی۔ 100 انڈیکس پہلی بار 56,000 کی سطح عبور کر گیا۔ انڈیکس میں 1132 پوائنٹس کا اضافہ 56,523 پر بند ہوا۔ ڈالر کی قدر میں اضافے کا سلسلہ بھی جاری۔ انٹر بینک میں ڈالر 52 پیسے مہنگا ہو کر $287.55 کا ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا صنعتی ترقی کے فروغ کے لیے بڑا اقدام۔ کاروبار کی آسانی کے لیے 1 ونڈو کا پلان تیار۔ لاہور کی الفلاح بلڈنگ میں سسٹم بنے گا۔ کاروباری برادری کو ایک چھت تلے تمام سہولیات ملیں گی۔ بزنس کمیونٹی معلومات آن لائن پورٹل سے حاصل کر سکے گی۔ تمام محکموں کے فوکل پرسن مقرر کیے جائیں گے۔ محسن نقوی کی 1 ونڈو آپریشن کے سسٹم سے متعلقہ امور جلد طے کرنے کی ہدایت۔ حکومت کا نئی اور پرانی صنعتوں کو گیس کی مسلسل فراہمی کا فیصلہ۔ ٹیرف اسکیم کے تحت 2 سال سے نئی صنعتوں کو گیس کی فراہمی رکی ہوئی تھی۔ حکومتی فیصلے سے برآمدی شعبوں کی پیداواری صلاحیت 100% ہو جائے گی۔ گیس کی فراہمی سے ملکی برآمدات میں $3 ارب اضافے کی توقع۔ غزہ میں اسپتال قبرستانوں میں تبدیل ہو گئے۔ الشفا اسپتال کے ICU میں زیر علاج تمام مریض دم توڑ گئے۔ انکیوبیٹرز میں موجود 5 پھول بھی مرجھا گئے۔ غزہ کے دوسرے بڑے اسپتال القدس کا بھی آپریشنز بند کرنے کا اعلان۔ اسرائیلی فوجی مریضوں کو اسپتالوں سے زبردستی سڑکوں پر منتقل کرنے لگے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 11,500 کے قریب ہو گئی۔ اسپتالوں پر حملوں کے بعد حماس نے اسرائیلی قیدیوں کی رہائی پر مذاکرات معطل کر دیے۔ غزہ کی تباہی کے بعد امریکہ مگرمچھ کے آنسو بہانے لگا۔ ترجمان امریکی سلامتی جیک سولیون کا کہنا ہے کہ غزہ کے اسپتالوں میں آگ اور خون کا کھیل نہیں دیکھنا چاہتے۔ اسپتالوں پر وحشیانہ حملوں سے گریز کیا جائے۔ مریضوں کو گولیوں کا شکار بنتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتے۔ پوپ فرانسس نے ایک بار پھر جنگ بندی کا مطالبہ دہرا دیا۔ خدمت کا سفر محسن سپیڈ سے جاری۔ اسپتالوں میں وینٹیلیٹر مینجمنٹ سسٹم کے نفاذ کا فیصلہ۔ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ خصوصی ایپ تیار کرے گا۔ اسپتالوں میں خالی وینٹیلیٹر کی نشاندہی ممکن ہوگی۔ کسی اسپتال میں رش کی صورت میں مریض کے لیے فوری وینٹیلیٹر کا انتظام ہو سکے گا۔ وزیر اعلیٰ کو اجلاس میں بریفنگ۔ DHQ قصور کو جنرل اسپتال کے ساتھ منسلک کرنے کا فیصلہ۔ 1122 ریسکیو کی کیپیسٹی بلڈنگ بھی کی جائے گی۔ ورلڈ کپ 2023 میں قومی ٹیم کے ساتھ بالنگ کوچ کا سفر بھی ختم۔ بالنگ کوچ مورن مورکل عہدے سے مستعفی۔ مورکل نے جون میں 6 ماہ کے معاہدے پر ٹیم کو جوائن کیا تھا۔ قومی ٹیم کے سابق فاسٹ بالر عمر گل کو بالنگ کوچ کی ذمہ داریاں ملنے کا امکان۔ اور زندگی کی بقا کے لیے جنگ۔ ایکشن ایڈونچر فلم ڈیمسل کا ٹریلر جاری۔ فلم 2024 میں ریلیز کی جائے گی۔